अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का तालीमी इदारों में तलबा और तलबात को अपनी कौमी ज़ुबान में बात करने पर जोर। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान का कहना है अल खिदमत फाउंडेशन जो काम कर रही है ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। सियालकोट में कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान 7,95,877 बच्चों को कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर। कमिश्नर फैसलाबाद राजा जंगीरनगर का तहसील चिन्योट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा। वफाकी वजीर राना मुबशर इकबाल ने नास टाउन यूसी 257 में तरक्याती कामों का इफ्तिताह कर दिया। DPO चिन्योट डॉक्टर आतिफ नवीद की थाना चनाब नगर में खुली कचहरी, लोगों के मसाइल सुने। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी चिन्योट का इजलास, मुख्तलिफ महकमों और तरक्याती स्कीमों की पेशरफ और दीगर उमूर बारे ब्रीफिंग दी गई। सिटी प्रेस क्लब रजिस्टर्ड बुरेवाला के सालाना इंतखाबात 2026 का शेड्यूल जारी, पोलिंग 19 दिसंबर को होगी। फूल नगर में ट्रैफिक हादसा, 4 अफराद जहां बाग, 2 जख्मी। मंडी बाउद्दीन में मकान की बोसीदा छत गिरने से 3 अफराद जहां बाग। चालान करने पर ख्वाजा सराओं का ट्रैफिक पुलिस के खिलाफ एहतजाज, सड़क बंद कर दी। सिडनी फायरिंग वाकये के बाद क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने कानून तोड़कर खिलाड़ियों को फोन दे दिए। अदाकार अर्जुन रामपाल ने अपनी गर्लफ्रेंड से मंगनी की तस्दीक कर दी। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालात हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल बुलेटिन में शामिल करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि तालीमी इदारों में तलबा और तलबात को अपनी कौमी ज़बान में बात करना सिखाएं, क्योंकि तालीम का अहम मकसद नौजवान नस्ल का अपनी शनाख्त देना भी होता है, जो सिर्फ अपनी ज़बान की मदद से ही मुमकिन हो सकता है। कौमी ज़बान से नौजवान नस्ल को इसकी शनाख्त दें। सियालकोट से मशरिक डिजिटल के राना सलीम की रिपोर्ट के मुताबिक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस दानिश गर्ल्स स्कूल्स सियालकोट में गुजरांवाला तालीमी बोर्ड में नुमाया पोजीशंस हासिल करने वाली तलबात के एजाज़ में मुनक्ता खुसूसी तकरीब से खिताब करते हुए कहना था, तालीम हमेशा मुस्लिम लीग नून की हुकूमतों की अवलीन तरजीह रही है। दानिश स्कूल जैसे इदारे इस बात का अमली सबूत है कि हुकूमत मियारी और यकसा तालीमी मौके की फराहमी के लिए संजीदा इकदाम कर रही है। तकरीब में पोजीशन होल्डर्स तलबात में इनामात और एजाजी शील्ड्स तकसीम की गई। तलबात ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर खूबसूरत टैबलोस भी पेश किए, जिन्हें शुरा ने भरपूर सराहा। तकरीब में सूबाई वजीर मेहनत और इनफरादी कुव्वत मोहम्मद मंशाउल्लाह भट्ट, डिप्टी कमिश्नर सियालकोट सबा असगर अली, रुकन सूबाई असम्बली चौधरी फैसल इकराम, सुल्तान टीपू, तारिक मीर बोल, स्कूल की प्रिंसिपल इरम शराजी और शहबाज हसन भी मौजूद थे। वजीराबाद से मशरिक डिजिटल के शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईम उर रहमान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, जमात इस्लामी जो काम कर रही है यह काम हुकूमत की जिम्मेदारी है। अल खिदमत फाउंडेशन ने ज़ल्ज़ला हो या सैलाब हो या कोई भी कुदरती आफत हो, हमेशा अपने मुल्क के शहरियों की खिदमत को मुकद्दम जाना। मुल्क में और मुल्क से बाहर भी रफ़ाई खिदमात में अल खिदमत फाउंडेशन पेश रही। अल खिदमत फाउंडेशन वज़ीराबाद अब तक 2200 अफराद को बिलासूद कर्ज फराहम कर चुकी है। हाफिज नईम का कहना था, हुकूमत बातें तो करती है लेकिन अमलन कुछ नहीं करती। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे कई हुकूमती प्रोग्राम हैं लेकिन लोगों की गुर्बत ख़त्म नहीं कर सके। तकरीब के अख्ताम पर हाफिज नईम ने 130 ज़रूरतमंद अफराद को कर्जा जात के चेक्स तकसीम किए। जिला सियालकोट में 4 रोज़ा कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। मुहिम 18 दिसंबर तक जारी रहेगी। मुहिम का आगाज़ करते हुए डिप्टी कमिश्नर सियालकोट सबा असगर अली ने बताया, मुहिम के दौरान 7,95,877 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है, जबकि बच्चों को विटामिन ए के कतरे भी पिलाए जाएंगे। इंसदादे पोलियो मुहिम के लिए मजमूई तौर पर 28,078 टीमें तश्कील दी गई हैं, जिनमें 6288 हेल्थ वर्कर्स और रजाकार अपनी खिदमात सरअंजाम देंगे। इस मौके पर CEO हेल्थ डॉक्टर असलम चौधरी, DH और डॉक्टर अहमद नासिर और डॉक्टर शराज मसूद भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी खालिद जवेद गुरैया ने THQ अस्पताल बुरेवाला और जनरल बस स्टैंड का दौरा किया है। उन्होंने इमरजेंसी वार्ड, ट्रॉमा, CT स्कैन, मेडिकल वार्ड, पेड वार्ड, कार्डियक वार्ड, फार्मेसी और दीगर शोबों का मुआयना किया। बस स्टैंड के दौरे के मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने ट्रैफिक सिग्नल्स की तनसीब के हवाले से ब्रीफिंग में शिरकत की। बुरेवाला से मशरिक डिजिटल के नदीम इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक
ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گرائے نے ٹی ایچ کو ہسپتال وزٹ کے موقع پر مریضوں سے طبی سہولیات کی فراہمی بارے دریافت کیا، جس پر مریضوں نے بہترین طبی سہولیات کی فراہمی پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فنانس مظفر خان، اے سی بورے والا کیپٹن ریٹائرڈ ارشد اقبال، ایم ایس ٹی ایچ کیو ہسپتال بورے والا ڈاکٹر عمران بھٹی اور دیگر افسران موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی نے جنرل بس سٹینڈ بورے والا کے دورے کے دوران ٹریفک سگنلز کی تنصیب بارے ڈیزائن اور بس سٹینڈ پر مسافروں کو فراہم کی جانے والی سہولیات اور صفائی ستھرائی کا بھی جائزہ لیا۔ کمشنر فیصل آباد راجہ جہانگیر انور نے تحصیل چنیوٹ کا دورہ اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اسپتال کا فالو اپ وزٹ کیا۔ کمشنر نے مختلف وارڈز میں زیر علاج مریضوں کی عیادت اور ادویات اسپتال سے ملنے کی تصدیق کی۔ چنیوٹ سے کاشف سرور کی رپورٹ کے مطابق کمشنر راجہ جہانگیر نے ای سی جی، ایم آر آئی، ایکس رے اور دیگر مشینوں کے فعال ہونے کو چیک کیا۔ انہوں نے اسپتال میں نصب واٹر فلٹریشن پلانٹ دیکھا۔ کمشنر نے سرگودا روڈ پر ماڈل ریڈی بازار کا بھی معائنہ کیا اور نرخ ناموں کی موجودگی اور اس کے مطابق اشیاء ضروریہ کی فروخت کا جائزہ لیا۔ کمشنر نے مرکزی قبرستان میں صفائی کا معیار چیک کیا، جبکہ قائد اعظم پارک کا دورہ بھی کیا۔ خوشاب سے سید حسنین شاہ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر اور ڈی پی او ڈاکٹر سیدہ امارہ شیرازی کی زیر صدارت کانفرنس ہال میں کرسمس ڈے کے موقع پر سیکورٹی سمیت دیگر انتظامی امور پر مبنی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل خوشاب غزالہ کنول، اسسٹنٹ کمشنر خوشاب چودھری ضیاء اللہ، متعلقہ افسران قاری محبوب الحسنین چشتی اور دیگر مسالک کے علماء کرام اور مسیح برادری کے ڈاکٹر عرفان اللہ اور مسیح مبران نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر نے چاروں تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز، سی ای او، ایم ایس کو ہدایت کی کہ کرسمس ڈے کے موقع پر سیکورٹی کے علاوہ صفائی کے خصوصی انتظامات کیے جائیں۔ اجلاس میں تمام مسالک کے اکابرین نے بھی اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ عائشہ رضوان نے طبی اور انتظامی امور کا جائزہ لینے کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اسپتال کا تفصیلی دورہ کیا۔ انہوں نے مختلف وارڈز پہ جا کر مریضوں کی عیادت کی اور ان سے ادویات اسپتال سے ملنے کی تصدیق کر کے اطمینان کا اظہار کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے مختلف شعبوں میں مشینوں کے فعال ہونے کو بھی چیک کیا۔ انہوں نے اسپتال میں ڈاکٹرز اور سٹاف کی حاضری، صفائی ستھرائی کے معیار کو بھی چیک کیا۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ کانا سے محمد شاہ زیب کی رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال نے رکن صوبائی اسمبلی رانا راشد مناس کے ہمراہ ناس ٹاؤن یو سی 257 میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا۔ شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے رانا مبشر اقبال کا کہنا تھا، مقصد صرف افتتاح نہیں، عوام کو دیرپا اور معیاری سہولیات دینا ہے۔ انہوں نے کہا، کام کی نگرانی کی جا رہی ہے اور کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ تقریب کے حوالے سے نشتر ٹاؤن سے محمد شاہ زیب کی دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ہم نے پاکستان کو ووٹ دینا ہے، اس لیے کہ ہم جب بھی اقتدار میں آئے ہیں ہم نے پاکستان میں ترقی کے نشان چھوڑے ہیں۔ ہمارے 3 ٹریلین نکال دیں تو مجھے بتا دو پاکستان میں کسی نے کون سا منصوبہ دیا ہے؟ کوئی ہمارے دور میں نون لیگ کا دور نکال دیں، بتا دو کون سی موٹر ویز بنی ہے، کون سے دانش اسکول بنے ہیں، کون سے ہاسپٹل بنے ہیں؟ یار ادھر نواز شریف ہاسپٹل بن رہا ہے، آپ کے کینسر ہاسپٹل، اسی طرح سرگودا ہو، وہ کوئی بھی ہو، سرگودا ہو، وہ جنوبی پنجاب ہو، جگہ جگہ پہ آپ کو یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ تو آپ سب میرے بھائی ہیں، جو رکے تو کوہے گراں تھے ہم، جو چلے تو جہاں سے گزر گئے، راہ یار ہم نے تجھے قدم قدم یادگار بنا دیا، ہم نے اس علاقے کو یادگار بنانا، راہ یار کو یادگار بنانا ہے، اور آپ کا کوئی آسان نہیں کر رہا۔ یہ ہماری ڈیوٹی ہے اور اللہ نے ہمیں سونپی ہے، آپ کے لیے منتخب کیا ہے۔ ہماری حکومت ہے پنجاب میں بھی، وفاق میں بھی، ہم نے آپ کی خدمت کرنی ہے اور اپنی خدمت کو ووٹ دینا ہے، پاکستان کی ترقی کو ووٹ دینا ہے۔ الیکشن کے دنوں میں آ جاتے ہیں کئی فصلی بٹیرے، یعنی کہ جو پچھلی آپ کے علاقے میں کیا کیا تو پھر اللہ کے فضل سے کام کرنے والوں کو ووٹ دیں،
आप को मायूस नहीं करेंगे। ये यूथ खड़ी है जो ये पाकिस्तान का फ्यूचर है। डीपीओ चिन्योट डॉक्टर नवीद आतिफ की थाना जनाब नगर में खुली कचहरी, लोगों के मसाइल सुने और उनके हल के लिए अहकाम जारी किए। जनाब नगर से मशरिक डिजिटल के बिलाल वड़ाइच की रिपोर्ट के मुताबिक खुली कचहरी के दौरान डीपीओ चिन्योट डॉक्टर नवीद आतिफ का कहना था, अमन और अमान के क़याम, कानून के बराबर नफाज और बरवक्त इंसाफ की फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। खुली कचहरी का मकसद लोगों के साथ राब्ते में रहना और उनके मसाइल उनकी दहलीज पर हल करना है। डीपीओ ने कहा, शहरियों को थाने की सतह पर फौरी इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम जारी रहेंगे। चीचा वतनी से मशरक डिजिटल के गुलाम दस्तगीर सहू की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ सहीवाल मोहम्मद उस्मान टीपू ने अवामी मसाइल के फौरी हल और शिकायत के शफाफ अजाले के लिए गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल 112/7R और गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल 113/7R में खुली कचहरियों का इनेकाद किया। खुली कचहरियों में शहरी बड़ी तादाद में शरीक हुए और अपने मसाइल और दरख्वास्तें पेश की। डीपीओ सहीवाल मोहम्मद उस्मान टीपू ने तमाम शिकायत को सुना और मौके पर मौजूद अफसरान को मेरिट और कानून के मुताबिक फौरी कार्रवाई के अहकाम जारी किए। डीपीओ चिन्योट डॉक्टर नवीद आतिफ की खुसूसी काविश से पुलिस एहलकारों के बच्चों की बेहतर तालीम के लिए सिबलिंग एजुकेशन सिस्टम से MOU साइन कर दिया गया। डीपीओ ऑफिस तकरीब के दौरान पुलिस और सिबलिंग एजुकेशन सिस्टम के दरमियान MOU पर दस्तखत किए गए। डीपीओ डॉक्टर नवीद आतिफ और सिबलिंग एजुकेशन सिस्टम के नुमाइंदे ने MOU पर दस्तखत किए। MOU के तहत 14 पुलिस के बच्चों को मुफ्त जबकि गाजियों के बच्चों को 70% रियायत पर तालीम दी जाएगी। MOU के तहत हाजिर सर्विस एहलकारों के बच्चों की फीस में 50% रियायत होगी। इस मौके पर डीपीओ डॉक्टर नवीद आतिफ का कहना था, पुलिस फोर्स की वेलफेयर के लिए तमाम तर ज़रूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर फालिया वहीद हसन ने फालिया के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया है। मंडी बाउद्दीन से फयाज रसूल बिज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर ने गैर कानूनी पेट्रोल और गैस की फ़रोख्त में मुलविस दुकानों की चेकिंग की और रिफिलिंग मशीनें जब्त करके दुकानों को सील कर दिया। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी चिन्योट का इजलास डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनक्किद हुआ। कन्वीनियर कमेटी और रुकन सूबाई असम्बली सैयद जुल्फ़कार अली शाह ने डिप्टी कमिश्नर सफ़ीउल्लाह गोंदल, MPA महर तैमूर अमजद लाली, डिप्टी कमिश्नर आयशा रिजवान और डीपीओ डॉक्टर नवीद आतिफ के हमरा इजलास की सदारत की। इजलास में एक्सियन हाईवेज, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट, CEO हेल्थ, एजुकेशन और दीगर अफसरान ने भी शिरकत की। इजलास में मुख्तलिफ महकमों खुसूसन तरक्याती स्कीमों की पेशरफ्त और दीगर अमूर बारे ब्रीफिंग दी गई और मुनासिब हदायत जारी की गई। RPO फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा की हदायत पर रीजन भर में पेशावर भिखारियों और मंशियात के आदी अफराद के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है। 2 माह में पेशावर भिखारी और नशे के आदी 2800 से ज़्यादा अफराद को हिरासत में लिया गया। फैसलाबाद से मशरक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक में रुकावट, बढ़ते जराइम और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनज़र रखते हुए मौसर कार्रवाइयाँ अमल में लाई जा रही हैं। रीजन के तमाम अजला में बस स्टैंड्स, रेलवे स्टेशन, अहम चौकों, बाज़ारों और तलीमी इदारों के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान हिरासत में लिए गए अफराद में 1164 मर्द, 936 खवातीन, 237 ट्रांसजेंडर्स और 478 कम उम्र बच्चे शामिल हैं। सिटी प्रेस क्लब रजिस्टर्ड बुरेवाला के सालाना इंतखाबात 2026 का शेड्यूल जारी, साबका काबीना को तहलील कर दिया गया। बुरेवाला से मोहम्मद इरफान जमील की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी प्रेस क्लब रजिस्टर्ड बुरेवाला के सालाना इंतखाबात बराए साल 2026 के लिए चीफ पैटर्न आदिल रियाज इलेक्शन शेड्यूल जारी किया। जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक सदर, चेयरमैन, नायब सदर, जनरल और फाइनेंस सेक्रेटरी, ज्वाइंट सेक्रेटरी और एग्जीक्यूटिव बॉडी की 12 नशिस्तों के लिए इलेक्शन 19 दिसंबर बरोज जुम्मा सुबह 9 ta शाम 5 बजे बगैर किसी वक्फे के सिटी प्रेस क्लब में होंगे। अब यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, देखते रहिए मशरिक डिजिटल। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज़, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरक डिजिटल। हाफजाबाद से एक और खबर शामिल करते हैं। हाफजाबाद में 4 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू हो गई। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक ने DHQ अस्पताल में बच्चों को हिफाजती कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। 4 रोज़ा मुहिम के दौरान 2,38,551 बच्चों को पोलियो से बचाव के हिफाजती कतरे पिलाए जाएंगे। हाफजाबाद से मशरक डिजिटल के बिलाल मुनीर तारड़ की रिपोर्ट के मुताबिक
محکمہ صحت کی جانب سے 2025 کی آخری 4 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا۔ ڈی ایچ او ڈاکٹر ظہیر احمد، ڈپٹی ڈی ایچ او پنڈی بٹیاں ڈاکٹر سارا اشرف سمیت دیگر ڈاکٹرز بھی موجود تھے۔ مہم کے دوران 2,38,551 بچوں کو حفاظتی قطرے پلانے کے لیے محکمہ صحت کی 998 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر حافظ آباد عبدالرزاق اور ڈی پی او کامران حمید نے کرسمس کے سلسلے میں مسیحی افراد میں نقد امدادی رقوم تقسیم کی اور کرسچن کالونی کے اسکول میں صاف پانی کی فراہمی کے منصوبے کا افتتاح کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے اپنی طرف سے مسیحی افراد کے لیے 50,000 روپے دینے کا بھی اعلان کیا۔ مقامی تنظیم سیونگ پینٹس کی جانب سے مسیحی خاندانوں میں امدادی رقوم کے چیک تقسیم کرنے کی تقریب سینٹ میری اسکول کرسچن کالونی میں منعقد ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق اور ڈی پی او کامران حمید مہمان خصوصی تھے۔ تنظیم کے بانی اور صدر پاسٹر صداقت سرور، سیکرٹری جنرل عابد سرور، پاسٹر ذیشان، ماسٹر جوزف نیئر، چیئرمین سی بی اے یونین اسحاق کھوکھر سمیت مسیحی برادری کے مقامی رہنما اور معززین کی بڑی تعداد تقریب میں شریک تھی۔ ڈپٹی کمشنر، ڈی پی او اور سماجی تنظیم سیونگ پینٹس کے عہدیداران اور دیگر مسیحی رہنماؤں نے سینٹ میری اسکول میں بچوں کے لیے صاف پانی کی فراہمی کے منصوبے کا افتتاح بھی کیا۔ وزیر آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے شیخ محمد علی کی رپورٹ کے مطابق نیٹو اسکول پیرس کیمپس میں سالانہ سپورٹس گالا کی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں بچوں اور ان کے والدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر وزیر آباد جواد حسین پیرزادہ تھے۔ پروفیسر سید ارشد بخاری، پرنسپل سعدیہ ارشد بخاری اور دیگر بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ مہمانوں نے مختلف کھیلوں کے مقابلے دیکھے اور طلباء کی کارکردگی کو سراہا۔ آخر میں کامیاب طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں پھول نگر سے، جہاں ٹریفک حادثے میں 4 افراد جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے طاہر لطیف کی رپورٹ کے مطابق پھول نگر کے علاقے ہیڈ بلو کی روڈ پر 2 موٹر سائیکلوں کے آمنے سامنے تصادم کے نتیجے میں 4 افراد موقع پر ہی جاں بحق جبکہ 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق جاں بحق افراد میں 23 سالہ حسنین، 21 سالہ وسیم اور 22 سالہ علی حسن کا تعلق پھول نگر کے نواحی گاؤں بلو کی سے ہے، جبکہ 20 سالہ عمر پھول نگر کا رہائشی بتایا گیا ہے۔ حادثے میں زخمی ہونے والوں میں 40 سالہ نیاز اور 35 سالہ خالد شامل ہیں، جن کا تعلق بھی نواحی گاؤں بلو کی سے ہے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور زخمیوں کو فوری طبی امداد فراہم کرتے ہوئے ٹراما سینٹر پھول نگر منتقل کر دیا، جبکہ تمام جاں بحق افراد کی لاشوں کو بھی ضروری قانونی کارروائی کے لیے ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ منڈی بہاؤالدین سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں مکان کی بوسیدہ چھت گرنے کے واقعے میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ افسوسناک واقعہ علاقہ مونگ میں پیش آیا، جہاں زیادہ سامان رکھنے کی وجہ سے بوسیدہ چھت اچانک گر گئی اور ملبہ کے نیچے آ کر ایک نوجوان سمیت 2 خواتین موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ ریسکیو ٹیموں نے لاشوں کو ملبے کے نیچے سے نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا۔ جنگ بھکر روڈ پر تیز رفتاری کے باعث افسوسناک ٹریفک حادثہ پیش آیا، جہاں 2 موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئیں۔ حادثے کے نتیجے میں ایک بزرگ شہری جاں بحق جبکہ 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کا امدادی عملہ موقع پر پہنچ گیا۔ حادثے میں شدید زخمی ہونے والے 70 سالہ محمد ویرام زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو اہلکاروں نے زخمیوں کو موقع پر ابتدائی طبی امداد فراہم کی اور انہیں فوری طور پر DHQ جھنگ اسپتال منتقل کیا گیا۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک۔ ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ ضلع کچہری جھنگ میں ایک اہم مقدمے کا فیصلہ سنا دیا گیا، جس پہ پولیس کے حاضر سروس افسران اور اہلکاروں کو سزائیں سنائی گئیں۔ تاہم فیصلہ سنائے جانے کے فوری بعد سزا یافتہ ملزمان عدالت سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ سیف اللہ سول جج مجسٹریٹ کی عدالت میں زیر سماعت مقدمے کا فیصلہ سنایا گیا۔ عدالت نے تمام شواہد، گواہوں کے بیانات اور دلائل مکمل ہونے کے بعد اپنا تحریری اور زبانی فیصلہ جاری کیا۔ بلیٹن میں چنیوٹ سے مزید خبریں شامل کرتے ہیں، جہاں پر DPO چنیوٹ ڈاکٹر نوید عاطف کی ہدایت پر ضلع بھر میں پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ پولیس ٹیموں نے مختلف علاقوں سے 22 منشیات فروش ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 15 کلو گرام سے زائد چرس، 3460 گرام ہیروئن، 169 لیٹر شراب برآمد کر کے مقدمات درج کر لیے گئے۔ چنیوٹ میں ہی خواجہ سرا کا چلان کیے جانے کا معاملہ شدت اختیار کر گیا۔
ख्वाजा सराओं की जानिब से मेन सरगोदा रोड बंद करके बरहना होकर ट्रैफिक पुलिस के खिलाफ एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन ने ट्रैफिक पुलिस के खिलाफ नारेबाजी भी की। जंग से वहाब खान की रिपोर्ट के मुताबिक मंशियात का झूठा मुकदमा दर्ज करने पर SHO ज़ीशान हैदर समेत 4 पुलिस मुलाजमीन को कैद और जुर्माने की सजा सुना दी गई। इलाका मजिस्ट्रेट सैफुल्लाह की अदालत ने मुकदमे का फैसला सुनाते हुए साबिक इंचार्ज चौकी मखियाना SHO थाना वरियाम वाला इंस्पेक्टर ज़ीशान हैदर को 3 साल कैद और 45,000 रुपये जुर्माने का हुक्म सुनाया, जबकि SI फैसल को 3 साल कैद और 75,000 रुपये जुर्माना। कांस्टेबल नासिर अब्बास और मुरीद अब्बास को 1 साल कैद और 15,000 रुपये जुर्माने की सजा सुनाई गई। शहरी मुस्तगीस मोहम्मद अशरफ का इल्जाम था कि मुल्जिमान ने 2021 में इसके खिलाफ मंशियात का झूठा मुकदमा दर्ज किया। मुस्तगीस की जानिब से शेख आमिद अब्दुल्ला एडवोकेट ने मुकदमे की पैरवी की। ट्रैफिक पुलिस काना सर्कल की जानिब से अवामी आगाही मुहिम जारी है। सर्कल काना के इंचार्ज इंस्पेक्टर मलिक रमज़ान की क़ियादत में ट्रैफिक पुलिस की टीम मुख्तलिफ मकामात पर शहरियों को ट्रैफिक कवानीन से आगाह कर रही है। आगाही सेशन के दौरान मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंस्पेक्टर मलिक रमज़ान ने कहा, ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद शहरियों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने हेलमेट और सीट बेल्ट के इस्तेमाल, लाइन की पाबंदी, ओवर स्पीडिंग से इज्तनाब और कम उम्र ड्राइविंग की रोकथाम पर जोर दिया। SP इकबाल डिवीजन फैसलाबाद का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। थाना बटाला कॉलोनी, थाना फैक्ट्री एरिया, थाना एयरपोर्ट के इलाकों में कार्रवाई करते हुए 3 किलो 150 ग्राम हीरोइन और भारी मिकदार में शराब बरामद करके मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मुकदमात का इंदराज कर दिया। चिनियोट पुलिस ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद के लिए मुतहरिक। हेलमेट और ड्राइविंग लाइसेंस न होने की सूरत में जुर्मानों का सिलसिला जारी है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मशरक डिजिटल के मलिक नवाज से। जी मलिक नवाज। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर पंजाब भर की तरह चिनियोट में भी हालिया ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करने के लिए ट्रैफिक पुलिस जो है वो मुतरक दिखाई देती है। ट्रैफिक पुलिस चिनियोट की जानिब से चिनियोट की अहम चौराहों चौकों पर जो है नाकाबंदी करके शहरियों को ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करने के लिए वो मुतरक दिखाई देती है। हमारे साथ इस वक्त सब इंस्पेक्टर ट्रैफिक पुलिस चिनियोट अजहर गुजर साहब मौजूद हैं। जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है, जिस हालिया तरमीम जो है ट्रैफिक कवानीन के हवाले से क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये जैसे ही हालिया तरमीम हुई है, ट्रैफिक ऑर्डिनेंस 2025 में तरमीम की गई हैं, उस हवाले से हम जो ट्रैफिक वायलेशंस हैं वो उसमें जुर्माने भी बढ़ाए गए हैं। जुर्माने बढ़ाने की वजह से शहरी जो हैं वो काफ़ी हद तक जो हैं वो अमल दरामद कर रहे हैं। आप हेलमेट का देख लें तो हमारे चिनियोट शहर में तकरीबन 95% से भी ज़्यादा लोग जो हैं वो हेलमेट पहन रहे हैं। इसके अलावा जो कम उम्र नाबालिग अफराद या बच्चे जो हैं वो मोटरसाइकिलें चला रहे हैं, उनके वालिदैन को बुलाया जाता है। उसके बाद जाके उनको एफिडेविट के बाद फिर उनको जो गाड़ियों के हवाले की जाती हैं। और इसके बाद जो है वो 1 वे की वायलेशन, बगैर ड्राइविंग लाइसेंस, लाइन एंड लेन डिसिप्लिन, ये सारा लोगों को, ये शहरियों को आगाही भी दी गई है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये चिनियोट शहर में तकरीबन 95% से ज़ायद जो लोग हैं वो ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद कर रहे हैं। जैसा कि हमने सब इंस्पेक्टर ट्रैफिक पुलिस चिनियोट अजहर गुजर साहब की बात सुनी, उनका यही कहना था कि हुकूमत की जानिब से वादा हिदायत के मुताबिक चिनियोट ट्रैफिक पुलिस जो है वो ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करने के लिए जो कोशिश है मुतरक दिखाई देती है। जबकि चिनियोट शहरियों को सबसे पहले जो है ऑर्डिनेंस के हवाले से जो आगाही दी गई, अब जो है वो मुतरक है। और शहरियों को हेलमेट ना पहनने पर जुर्माने के साथ साथ नाबालिग बच्चों को जो है वो ड्राइव करने के बाद जो वालिदैन को जो बुलाकर जो है उनको वादा हिदायत की गई है कि अपने बच्चों को, कम उम्र बच्चों को जो है वो मोटरसाइकिल ना दिया जाए। और हुकूमत की वादा अहकामात के पॉलिसी के अमल दरामद करने के लिए शहरों को हेलमेट पहनना जो ज़रूरी है। जबकि चिनियोट शहर में 99% जो है वो शहरियों ने अब जो है ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद जो है वो किया जा रहा है। जी हज़रत फ़ातिमा और ज़हरा के योम विलादत, बासआदत और योम तासीस जामिया उम्मुल किताब के मौके पर सालाना ख़वातीन कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। निश्तर टाउन से मशरिक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक कॉन्फ्रेंस बाउनवान खतीजा मादरे उम्मत, फ़ातिमा मादरे उम्मत में मुल्क भर से मुमताज़ इल्मी, दीनी और समाजी शख्सियात के अलावा हज़ारों ख़वातीन ने शिरकत की। मुकर्ररीन ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सीरत को फ़र्द की तामीर, उम्मत की तश्कील और निज़ाम इलाही के क़याम का अमली नमूना करार दिया। इलामा सैयद जवाद नकवी, सरबराह तहरीक बिरादरी उम्मत मुस्तफ़ा का ख़िताब करते हुए कहना था, हज़रत फ़ातिमा महज ख़वातीन के लिए नहीं, पूरी इंसानियत के लिए एक कामिल रोल मॉडल हैं। आपकी सीरत फ़र्द साजी, उम्मत साजी और निज़ाम अदल इलाही के नफाज की अमली रहनुमाई फराहम करती है। नेशनल प्रेस क्लब मांगा मंडी में सदर शेख मोहम्मद अली लतीफ़ की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास के दौरान शहरी सहूलियात की कमी, बिजली और पानी के मसाइल, सड़कों की ख़राब हालत, सिहत और तलीम की सहूलियात और अमन व अमान की सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। शुरका ने कहा कि इलाकाई मसाइल के हल में ताख़ीर अवाम की मुश्किलात में इजाफे का बायस बन रही है।
صدر پریس کلب شیخ محمد لطیف شاہد نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، پریس کلب عوامی مسائل کو اجاگر کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کرتا رہے گا اور متعلقہ اداروں تک عوام کی آواز پہنچائی جائے گی۔ اجلاس میں چیئرمین حاجی خالد منیر اوپل، وائس چیئرمین سید مختار شاہ، ملک عاصم اوان، سینئر نیب صدر حاجی محمد شمشیر، علی جمیل شیخ، جنرل سیکرٹری چودھری عبدالشکور، ایڈیشنل سیکرٹری محمد عمران گل، انفارمیشن سیکرٹری سید علی رضا، فنان سیکرٹری ملک رضوان الہی، ایگزیکٹو ممبر مرزا ندیم، خاور عباس، ڈاکٹر علی رضا، حافظ قاری عبداللطیف، صداقت علی نے شرکت کی۔ فیصلہ آباد سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت سینیٹری ورکرز کے لیے راشن کارڈ کی ادائیگی کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ کیریئر سروس کنسورشیم کے ڈاکٹر رائے قمر کی سرپرستی میں سی ای او فخر اقبال اور آپریشن مینیجر رانا علی شمس منج کی جانب سے ابتدائی طور پر ورکرز میں راشن کارڈ تقسیم کیے گئے۔ آپریشن مینیجر رانا علی شمس منج نے بتایا، راشن پروگرام سہولت 6000 سے زائد سینیٹری ورکرز تک پہنچائی جا رہی ہے، جس سے مسیح بھائیوں کے تہوار کی خوشی میں اضافہ ہوگا۔ وزیراعظم کے انتخابی حلقے کانا میں ناقص گلیوں کی تعمیر کی نشاندہی کے بعد اسسٹنٹ کمشنر نے فوری نوٹس لیتے ہوئے مؤثر کارروائی کی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کی ہدایات پر متعلقہ ٹھیکیداروں کو ناقص مٹیریل ہٹانے اور کام کو مقررہ معیار کے مطابق دوبارہ مکمل کرنے کا حکم دیا گیا، جس کے بعد تعمیراتی کام درست کر دیا گیا ہے۔ مقامی رہائشیوں نے کارروائی پر اسسٹنٹ کمشنر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، انتظامیہ کی نگرانی کے باعث ناقص مٹیریل تبدیل کیا گیا اور گلیوں کی تعمیر معیار کے مطابق مکمل ہوئی۔ بابا صحافت پریس کلب وزیرآباد کے سینئر صحافی رانا محمد اعظم المعروف جگنو کی والدہ محترمہ کے انتقال پر شہر کی صحافی برادری کی جانب سے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا گیا۔ سینئر صحافیوں شکیل احمد ایوان، سید شہباز بخاری، نیئر عالم، شیخ محمد علی، مبشر علی، عابد پرویز، محمد عمران، اسامہ بخاری اور دیگر صحافیوں نے ان کی رہائش کا کوٹ خزری میں فاتحہ خوانی کی۔ مرحومہ کی مغفرت، درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی گئی۔ شرکا نے رانا محمد اعظم جگنو اور ان کے اہل خانہ سے دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اس دکھ کی گھڑی میں ان کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا یقین دلایا۔ سڈنی میں فائرنگ کے واقعے کے بعد کرکٹ آسٹریلیا نے قانون توڑتے ہوئے کھلاڑیوں کو فون دے دیے۔ سڈنی میں جب فائرنگ کا واقعہ ہوا تو اس وقت سڈنی سیکرز کے کھلاڑی وارم اپ کر رہے تھے۔ آسٹریلوی میڈیا کے مطابق سڈنی میں جب فائرنگ کا واقعہ پیش آیا اس وقت پرتھ میں بی بی ایل کے پہلے میچ میں سڈنی سکسرز پر اسکارچر کے بدے مقابل تھی اور سڈنی سکسرز کے کھلاڑی وارم اپ کر رہے تھے۔ فائرنگ کا واقعہ پیش آنے کے بعد بگ بیش لیگ کی ٹیم سڈنی سکسرز کے کھلاڑیوں کو فیملیز اور قریبی عزیز و اقارب کی خیریت دریافت کرنے کے لیے فون دیے گئے۔ واضح رہے کہ اینٹی کرپشن کوڈ کے تحت میچ سے قبل یا دوران میچ فون کا استعمال منع ہے۔ ارجن رامپال نے اپنی گرل فرینڈ سے منگنی کی تصدیق کر دی۔ ارجن رامپال 2018 سے گیبریلا ٹیمپے کے ساتھ ہیں اور ان کی گرل فرینڈ کے 2 بچے بھی ہیں۔ بالی ووڈ فلم دھرندر، راون، راج نیتی اور اوم شانتی اوم سمیت درجنوں فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھانے والے ارجن رامپال نے اپنی گرل فرینڈ کے ہمراہ ایک پوڈ کاسٹ میں شرکت کی، جہاں انہوں نے اپنی منگنی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ ہم یہ اعلان پہلی بار کر رہے ہیں۔ اداکارہ اور ماڈل گیبریلا نے کہا کہ ہم نے اب تک شادی نہیں کی، لیکن شادی کی تیاریاں جاری ہیں، کیا معلوم جلد ہی ہو جائے۔ تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔